अच्छे ऑथेंटिक और पावरफुल वज़ाइफ के लिए नॉलेज पावर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फ्री लाइव इस्तिखारे की अपडेट और न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर यानी घंटी पर लाजमी क्लिक कर लें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना और प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूदो सलाम पेश करने के बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाद अस्सलाम, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज पावर आज आपके लिए लाया है फेस ब्यूटी के लिए बहुत ही मुजर्रब कुरानी वजीफ़ा। आपके चेहरे पर किसी भी किस्म की बीमारी है, दाने निकल आए हैं, निशानात बन चुके हैं, बहरहाल किसी भी किस्म की प्रॉब्लम है तो आपने आज का वजीफ़ा सिद्के दिल के साथ अपनाना है, क्योंकि ये कुरानी वजीफ़ा है। कुरान पाक के एक एक हरफ में बेपना बेशुमार बरकतें पोशीदा हैं। अगर कोई लेने वाला हो तो बेशुमार बरकतें हासिल कर सकता है। और अपने एतिकाद को भी कामिल कर लीजिएगा, क्योंकि मेरा रब हर चीज़ पर कादिर है। जहाँ पर कोई दवाई असर ना कर रही हो, कोई करीम असर ना कर रही हो, तो ये कुरान पाक की आयत मुबारका इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला आपके लिए बेहद मुफीद साबित होगी। तो अगर आप हमारा आज का कुरानी नूरानी वजीफ़ा जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तो आइए दोस्तों, टाइम को ज़ाया किए बगैर अपने आज के प्यारे से अच्छे से नूरानी वजीफ़े की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि हमारा ये वजीफ़ा चेहरे को भी नूरानी कर देता है और दिल को भी नूरानी कर देता है। चेहरा नूरानी हो, चेहरे पर जितनी भी खूबसूरती हो, अगर दिल मैला है तो वो इंसान किसी काम का नहीं। दिल मैले से मुराद कि उसके अखलाक ही अच्छे ना हो। चेहरे पर बहुत ज़्यादा खूबसूरती है, लोग मरते हैं, लेकिन जब उससे बात होती है तो वो एक गंदे अखलाक का मालिक निकलता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और हमारे वजीफ़े की आज सबसे बड़ी ख़ासियत यही है कि ये चेहरे को नूरानी करने के साथ साथ हमारे दिल को भी नूरानी कर देगा अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़्लो करम से। तो आइए अब अपने आज के अमल की तरकीब सुन लेते हैं। आपने सूरह नूर की आयत नंबर 35 इस आयत मुबारका को आप स्क्रीन पर भी देख लें। इसी आयत मुबारका को आपने दिन में किसी भी टाइम एक मर्तबा पढ़कर, सिर्फ़ एक मर्तबा इस आयत मुबारका को पढ़ना है। यह आयत मुबारका थोड़ी सी आपको मुश्किल तो लगेगी, लेकिन हर मुश्किल के बाद आसानी है। कोशिश करें इस आयत मुबारका को याद कर लें। 2 दिन लगेंगे, 1 दिन लगेगा या 3 दिन लग जाएं, तो आपने मेहनत करनी है और ये वजीफ़ा लाजमी करना है। इस आयत मुबारका को मैं एक मर्तबा पढ़कर सुना भी देता हूँ, ताकि हमें किसी किस्म की दिक्कत परेशानी ना आए और हम अच्छे तरीके से इस आयत मुबारका को सुनकर अपनी प्रोनाउंसिएशन, अपने तलफ़ुज़ को ठीक कर लें और इस वजीफ़े की ज़्यादा से ज़्यादा बरकतें हासिल करने में कामयाब हो सकें। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्दि मसलु नूरिही कमिश्कातिन फ़ीहा मिस्बाह अल मिस्बाहु फ़ी ज़ुजाजह अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्यतिन यक़ादु ज़ैतुहा युदीउ वलौ लम तमससहु नार
نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ اس آیت مبارکہ کو ایک مرتبہ پھر سن لیتے ہیں۔ اللہ نور السماوات والارض مثل نورہ کمشکاۃ فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجۃ کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ تو اس آیت مبارکہ کو بار بار سنیے گا۔ یقیناً میں نے آپ کے لیے محنت کی ہے، اس آیت مبارکہ کو پڑھا ہے صرف آپ کے لیے، تاکہ آپ اچھے طریقے سے سمجھ سکیں اور اچھے طریقے سے اس وظیفے کو کر سکیں۔ اس آیت مبارکہ کے اول و آخر ایک مرتبہ درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی قید نہیں ہے کہ آپ نے درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ بہرحال اگر آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں تو آپ یہی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ سورہ نور کی آیت نمبر 35 پڑھ لیتے ہیں تو آپ نے اپنے اوپر دم کر دینا ہے، اپنے سینے پر یعنی اپنے دل پر دم کر دیں، اور اسی طرح اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کر کے ان ہاتھوں کو اپنے چہرے پر مل لیں۔ ویسے تو یہ عمل دن میں ایک مرتبہ کافی ہے، لیکن کوشش کیجئے گا ہر نماز کے بعد 5 وقت کی نماز ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا کریں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی کوشش کیا کریں۔ تو ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ اس عمل کو لازمی کر لیں تاکہ ہم جلد سے جلد اس کی برکتیں اور فوائد حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ تو دوستو، نالج پاور کی آج کی ویڈیو اگر آپ کو پیاری لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں، اور اسی طرح نالج پاور کی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے یہ جو ریڈ کلر کا سبسکرائب کا بٹن ہے اس پر ایک کلک لازمی کر دیں، یہ بالکل فری ہے۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔